जंगल में कई दिनों से बर्फबारी हो रही थी। टूनी चिड़िया अपने घर में परेशान और उदास बैठी थी, क्योंकि उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि किस तरह अपने लिए खाने का सामान इकट्ठा करे, क्योंकि इस दफ़ा बर्फबारी का मौसम जल्दी शुरू हो गया था और टूनी चिड़िया ने जितना भी राशन इकट्ठा किया था वो सब का सब ख़त्म हो चुका था। टूनी चिड़िया ये सोच ही रही थी कि इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई। ठक ठक ठक। टूनी चिड़िया ने जल्दी से दरवाज़ा खोला तो कालू कौवे को अपने सामने देखकर वो बहुत खुश हुई और उसे अपने साथ घर के अंदर ले आई। कालू कौवा घर के अंदर आकर बोला, चिड़िया बहन, मेरा भूख से बुरा हाल है। मैंने कल रात से कुछ नहीं खाया। मैं बर्फबारी थमने का इंतजार कर रहा था, लेकिन ये बर्फबारी तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही। टूनी चिड़िया ने जब कौवे की बात सुनी तो बोली, हाँ कौवे भाई, मैं भी बहुत परेशान हूँ। मेरा राशन भी खत्म हो चुका है, लेकिन मैं भी तुम्हारी तरह मजबूर हूँ, क्योंकि अगर हम इतनी सर्दी में बाहर निकलेंगे तो हम मर भी सकते हैं। टूनी चिड़िया की बात सुनकर कालू कौवा जल्दी से बोला, चिड़िया बहन, तुम्हारी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन हम भूखे कितने दिन जिंदा रह सकते हैं? टूनी चिड़िया बोली, कौवे भैया, मुझे तो बहुत सर्दी लगती है और ऐसे मौसम में तो मैं बाहर जाने का सोच भी नहीं सकती। बाहर बर्फ में मरने से बेहतर है कि मैं घर पर रहकर ही मर जाऊं। टूनी चिड़िया की बात सुनकर कालू कौवा बोला, अगर दोनों सूरतों में तुम्हें मौत दिखाई दे रही है तो बेहतर है कि हम हिम्मत ना हारें और अपने लिए एक कोशिश जरूर करें। कालू कौवे की बात सुनकर टूनी चिड़िया भी सहमत हो गई और फिर वो दोनों पक्षी बाहर निकल आए और बर्फबारी में उड़ने लगे। अचानक बर्फबारी तेज हो गई और उन दोनों पक्षियों से उड़ना मुश्किल हो गया, लेकिन उन दोनों ने हिम्मत न हारी और उड़ते रहे। उड़ते उड़ते वो काफ़ी दूर निकल गए। आहिस्ता आहिस्ता वो दोनों थकने लगे थे। उनकी हिम्मत जवाब दे रही थी। आखिरकार दोनों थक हार कर एक जगह बैठ गए। टूनी चिड़िया बोली, कौवे भैया, मेरी हिम्मत जवाब दे चुकी है और भूख और सर्दी की वजह से मेरा बुरा हाल है। मेरे ख्याल में अब भी वक्त है, हम वापस अपने अपने घरों को चलते हैं और सब कुछ वक्त पर छोड़ देते हैं, फिर जो होगी वो देखी जाएगी। चिड़िया की बात सुनकर कालू कौवा बोला, हाँ चिड़िया बहन, सर्दी की वजह से मेरा भी बुरा हाल है, लेकिन वापस जाना भी तो मुमकिन नहीं, क्योंकि हम दोनों बहुत दूर निकल आए हैं और हमें अपने लिए ये आखिरी कोशिश
ضرور کرنی چاہیے۔ کالو کوے کی بات سن کر ٹونی چڑیا پریشان ہو گئی۔ اتنے میں کالو کوا پھر سے آگے کی جانب اڑ گیا۔ ٹونی چڑیا بھی مجبوراً اس کے پیچھے چل پڑی۔ تھوڑی دور جا کر کالو کوا ایک درخت پر پھر سے بیٹھ گیا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ ٹونی چڑیا بولی، کوے بھیا، ادھر ادھر کیوں دیکھ رہے ہو اور یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ کالو کوا بولا، چڑیا بہن، یہ مکئی کا کھیت ہے، ارد گرد دیکھو، ہمیں یہاں سے ضرور کچھ نہ کچھ کھانے کو مل جائے گا۔ اتنے میں ٹونی چڑیا کی نظر ایک سنہری چیز پر پڑی تو وہ خوشی سے بولی، کوے بھیا، جلدی سے میرے پیچھے چلیے۔ جب وہ دونوں وہاں پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ مکئی کا سٹا برف میں دسا ہوا پڑا ہے۔ وہ دونوں دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور سوچنے لگے کہ کس طرح اسے باہر نکالیں۔ آخر کار کالو کوا بولا، آؤ چڑیا بہن، مل کر زور لگاتے ہیں اور اسے باہر نکالتے ہیں۔ پھر دونوں نے مل کر خوب زور لگایا اور اس سٹے کو برف سے باہر نکالا۔ مکئی کا سٹا جب باہر آیا تو اس کو دیکھ کر وہ دونوں بہت خوش ہوئے۔ ٹونی چڑیا اسے دیکھتے ہی بولی، کوے بھیا، یہ تو بہت بڑا ہے، ہم دونوں کافی عرصہ تک اسے کھا کر اپنا پیٹ آسانی سے بھر سکتے ہیں۔ چلو بھیا، اب ہمت کر کے اسے گھر لے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ان دونوں نے تھوڑی سی محنت اور کی اور اس سٹے کو لے کر گھر آ گئے۔ گھر آ کر چڑیا بولی، کوے بھیا، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے سیدھی راہ دکھائی، ورنہ میں تو ہمت ہار کر بیٹھ گئی تھی۔ چڑیا کی بات سن کر کوا بولا، چڑیا بہن، اسی لیے تو کہتے ہیں کہ ہمیں ہمت نہیں ہارنی چاہیے، بلکہ ہمیشہ ہمت اور کوشش سے کام لینا چاہیے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اگر ہم ہمت سے کام لیں تو مشکل سے مشکل کام کو بخوبی سر انجام دے سکتے ہیں۔